तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं हाफिज अबू सुफियान नौमानी और आप देख रहे हैं एनयूसी क्लासेस। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दरख्शा उर्दू की चैप्टर नंबर 10 की बात करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे टाइटल जो है ये बहुत लंबा है। इससे बच्चे घबरा जाएंगे कि हाँ सर यहाँ पर तो बहुत लंबा टाइटल दिया हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये चैप्टर बहुत भारी होगा, बहुत टफ होगा, चलो इसको छोड़कर आगे चलते हैं। लेकिन ऐसी गलती बिल्कुल नहीं कीजिएगा। वो कहते नहीं कि हर चमकती चीज सोना नहीं होता। तो यहाँ पर यही बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रही है कि चैप्टर का नाम बड़ा है, चैप्टर में बहुत सारी बातें ऐसी है जो हमारी समझ से बाहर है, लेकिन चैप्टर ना के बराबर है। सिर्फ 2 बार में आपको मैं चैप्टर पूरा समझा दूंगा, ये गारंटी है मेरी। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है और तवज्जो के साथ पढ़ना है। जब तक हमारे दिल में दिलचस्पी नहीं होगी पढ़ने की, हमारा कुछ नहीं हो सकता। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक दरखास्त है आप लोग से कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो बच्चे 2025 में एग्जाम देने वाले हैं वो खुद भी इस वीडियो को देखें और अपने दोस्तों के पास भी इस वीडियो को फैला दे। तो आइए हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ, सबसे पहले हमने कि चैप्टर नंबर 10 है, क्या नाम है, उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हश्र। ये जो जितना लंबा नाम है ना, इतना बड़ा इसका काम नहीं है। हालांकि चैप्टर को बस आपको 2 पार्ट में मैं समझाऊंगा। एक ये वाला पार्ट है, एक बार मैं बोर्ड पर और आऊंगा, बस 2 बार में आपको पूरा समझ में आ जाएगी वीडियो। अब यहाँ पर देखिए ये मजमून है, मैंने यहाँ पर लिख लिया है मजमून। मैंने आपको बताया था कि जिस भी चैप्टर का मुसन्निफ होता है वो मजमून कहलाता है, और जिस चैप्टर के मुसन्निफ नहीं होते हैं वो माखूज कहलाता है। मजमून में और माखूज में फर्क इतना है कि जिसका मुसन्निफ होता है, जिसका राइटर होता है वो मजमून होता है, और जिसका राइटर नहीं होता वो माखूज होता है। तो बस इतना समझे। आइए हम मुसन्निफ के बारे में जानते हैं। मुसन्निफ कहते हैं लेखक को, जिसको हम राइटर भी बोलते हैं। ये कौन है, लुत्फुर रहमान है। क्या है, मुसन्निफ कौन है, लुत्फुर रहमान है। अब इनके वालिद का नाम देख लीजिए, यहाँ पर वालिद लिखा हुआ है। इनके वालिद का नाम क्या है, अब्दुल गफूर। क्या लिखा हुआ है, इनके वालिद का नाम है अब्दुल गफूर। उसके बाद क्या है, वालिदा, वालिदा का नाम है बीबी आमिना खातून। क्या है, मुसन्निफ है यहाँ पर लुत्फुर रहमान। लुत्फुर रहमान के अब्बा का क्या नाम है, अब्दुल गफूर, और उनकी वालिदा यानी अम्मी का नाम है क्या, बीबी आमिना खातून। अब देख सकते हैं यहाँ पर बीबी आमिना खातून इनके अम्मी का नाम है। अब यहाँ पर देख लीजिए इनकी पैदाइश कहाँ हुई। इनकी पैदाइश हुई छपरा जिला के बनियानपुर कस्बा में। यहाँ पर छपरा जिला आप जानते हैं, छपरा कहाँ है, छपरा जिला के बनियानपुर कस्बा में 1941 में इनकी पैदाइश हुई, जो कि इनका नानीहाल था। यानी ये बनियानपुर कस्बा जो है ये लुत्फुर रहमान के नानी का घर है। आप समझ में आ रही बात आपको कि जो बनियानपुर कस्बा है ये किसका है, ये लुत्फुर रहमान के नानी का घर है। समझ में आ रही बात। अब देखो इनका आबाई वतन यहाँ, यानी यहाँ पर ये रहते थे। इनका जो रियल घर है वो कहाँ है, रिवंडा जिला दरभंगा। इनका जो अपना घर है, आबाई वतन जहां ये रहते हैं, उनका ये कहां था, रिवंडा जिला दरभंगा था। आगे देखिए इब्तिदाई तालीम, हमने पहले भी बताया इब्तिदा का माना होता है शुरुआत, इंतहा का माना होता है खत्म। यानी इन्होंने शुरुआती तालीम कहाँ हासिल की, जैसे हम भी बच्चे होते हैं तो शुरुआत में अपने गांव में तालीम हासिल करते हैं या आसपास के मदरसों में जाकर तालीम हासिल करते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने शुरुआती तालीम जो है कहाँ किया, बनियारपुर कस्बा में हुई। उसके बाद ये पढ़ने में इतने एक्सपर्ट थे, ये इनको जो है ना, एक बात और बता दूं कि ये शुरू से ही पढ़ने में बहुत दिलचस्प थे। ये बहुत अच्छा लगता था इनको ये पढ़ना लिखना, और इनके जो खानदान थे ये सब पढ़े लिखे आदमी थे। समझ में आ रही बात। और ये पढ़ने के जमाने से ही इतने दिलचस्पी रखते थे पढ़ाई करने में, यहाँ तक कि इन्होंने क्या किया देख लीजिए, यहाँ तक कि इन्होंने डबल MA किया। आज हम सिंगल MA करने में परेशान हो जाते हैं, तो इन्होंने क्या किया, डबल MA किया, PhD भी किया, और यहाँ नहीं रहा बल्कि क्या किया, MA में गोल्ड मेडल हासिल किया। क्या किया, MA में गोल्ड मेडल हासिल किया। MA किया, डबल MA किया, आप देख लीजिए डबल MA किया, PhD भी हासिल किया, लेकिन MA में गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। सोच लीजिए कितने पढ़ाकू आदमी थे ये। आगे देखिए तदरीसी खिदमत। तदरीसी खिदमत का माना होता है कि पढ़ाना लिखाना कब से स्टार्ट किया इन्होंने। आगे देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ, भागलपुर यूनिवर्सिटी से इन्होंने अपने करियर का आगाज किया।
करियर जानबे करते हैं कि यानी इन्होंने अपनी जिंदगी के जो कमाना स्टार्ट किया वो कहां से किया, तो भागलपुर यूनिवर्सिटी से किया। और कहां से किया देखिए, और क्या क्या ओहदे तक पहुंचे, तो यूनिवर्सिटी से किया और सदर शोबा उर्दू भागलपुर यूनिवर्सिटी के ओहदा पर पहुंचकर उन्होंने अपनी मुलाजिमत से सुबुकदोश हुए, यानी इन्होंने इस्तीफा दिया, यहां तक कि रिटायर हो गया, हम इतना ही बोल सकते हैं। इन्होंने पहले तो डबल MA किया और इसने अपनी तदरीसी खिदमत कहां अंजाम दिया, सबसे पहले भागलपुर यूनिवर्सिटी, और वहां सदर शोबा उर्दू भागलपुर, यानी ये भागलपुर की जो यूनिवर्सिटी था वहां पर सदर बन गए थे, वहां के सदर बन गए थे, उर्दू के सदर बन गए थे। और कहां तक पहुंच गए, और सदर पर पहुंचकर अपनी मुलाजिमत से, यानी इन्होंने अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया, या ये सुबुकदोश हुए या रिटायर हुए। आगे देखिए शायरी इन्होंने बहुत लिखे हैं। नंबर 1 में है ताजरिक बरगे नवा, क्या नाम है, ताजगी बरगे नवा, ये गजल है, समझ में आ रही बात, ये गजल है। बोसाए नम, ये क्या है, ये भी गजल है। सनम आशना, ये नज़म है, समझ में आ रही बात। बोसाए नम क्या है, ये गजल है, सनम आशना नज़म है। बस आपको इतना याद करना है। अभी आप जल्दी से इसका लीजिए एक स्क्रीनशॉट और मैं आपको दोबारा मिलता हूं फिर। तो आइए हम आगे की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमने बताया था कि मैं 2 बार बोर्ड पर आऊंगा। पहली बार में मैंने मुसन्निफ के बारे में तमाम डिटेल्स जो VVI था, जो आता है बोर्ड एग्जाम में, मैंने आपको वो दिया। आपने क्या किया, उसका स्क्रीनशॉट लिया और अपनी फेयर कॉपी तैयार की और उसको याद किया। अब मैं दूसरी बार बोर्ड पर आया हूं तो बस मैं कुछ मोटी मोटी बातें बताने के लिए आया हूं इस बोर्ड पर। देखिए यहाँ पर जो टाइटल लिखा हुआ है, उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हश्र। आगा हश्र जो है ये एक व्यक्ति हैं, समझिए, बात को समझने की कोशिश कीजिए। अपने अंदर की जब कैपेसिटी बढ़ाएंगे सोचने की, तो वो चैप्टर कोई भी हो खुद ब खुद समझ में आना शुरू हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ उर्दू ड्रामा। ड्रामा क्या होता है, नाटक, जो हम सीरियल को ही नाटक बोला जाता है उसी को उर्दू में ड्रामा बोला जाता है, समझ में आ रही बात। जो हम मोबाइल पे सीरियल वगैरह देखते हैं, जो हमारे घर की औरतें सीरियल वगैरह देखती है, उसी को ड्रामा कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर उर्दू का लफ्ज आया, यानी उर्दू में ड्रामा, समझ में आ रही बात। उर्दू ड्रामा निगारी है ना, निगारी कहते हैं करने वाले को और निगार कहते हैं लिखने वाले को। यानी उर्दू ड्रामा निगारी, यानी पहले के लोग जो उर्दू ड्रामा करते थे, लोगों को दिखाते थे, वो क्या था, उर्दू ड्रामा निगारी। लेकिन जो लिखता था उसको निगार कहा जाता था, उर्दू ड्रामा निगार, समझ में आ रही बात। तो यहां पर क्या लिखा, उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हश्र। आगा हश्र एक ऐसे व्यक्ति हैं कि जब भी उर्दू ड्रामा निगारी की बात आएगी, उर्दू ड्रामा निगार की बात आएगी और आगा हश्र का नाम ना आए, ये मुमकिन नहीं है, ये बर्दाश्त के लायक नहीं है। यानी आगा हश्र ऐसे इंसान है जिन्होंने उर्दू ड्रामा निगारी को फरोग दिया, यानी उन्होंने इस पर इतना काम किया कि आगा हश्र ने उर्दू को पूरी दुनिया में, यहाँ तक के पूरे हिंदुस्तान में फैला दिया। अब इनका साथ कौन दिया था, तो वो है सर सैयद अहमद खान, जिसके बारे में मैंने पूरे चैप्टर पढ़ाया है। आप मेरी वीडियो में जाकर देख सकते हैं, मेरे प्रोफाइल में जाकर देख सकते हैं। आगा हश्र ने एक स्कूल खोला था जिसका नाम था मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, जिसका नाम बाद में बदल कर क्या रख दिया गया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी रख दिया गया। उसी के नाम से वो मशहूर हो गया। तो हम उसके बारे में पहले चलेंगे। पहले हम उर्दू ड्रामा निगारी के बारे में जान लेते हैं। आखिर उर्दू ड्रामा निगारी है क्या, तो किसी की भी जिंदगी को, किसी के भी टॉपिक को, कोई भी कहानी को नकल के जरिए, यानी तहरीर कर कर लिख देना, यही ड्रामा निगारी कहलाता है। यानी मान लेते हैं कि हम परसों कश्मीर गए, एक मिसाल देता हूं, हम परसों कश्मीर गए और वहां की तमाम वादियों में घूमे, वहां जो अच्छी अच्छी चीजें थी उन सबों को देख लिया। एक एग्जाम्पल है, उन सब चीजों को देख लिया हमने, वहां कितने ऐश मौज मस्ती किया, उन तमाम चीजों को हमने क्या किया, एक पेज में लिखा, यानी एक डायरी में लिखा, कोई ऐसी जगह लिखा जहां पर हमने उसको सेव रख लिया। उसके बाद क्या है, उसी चीज को हम फिर एक स्टेज के जरिए लोगों को दिखा दिए, तो वही क्या हो गया, उर्दू ड्रामा निगारी हो गया। समझ में आएगी, वही एक ड्रामा हो गया। अब तो ड्रामा निगारी का वो सीजन खत्म हो गया, क्योंकि आप सबके पास स्मार्टफोन आ गया, इसी में कंप्यूटर आ जाता है, इसी में सीरियल आ जाता है, इसी में फिल्म आ जाता है, इसी में कहानी आ जाती है। इन तमाम चीजों का एक गिरोह जो है वो हमारा फोन आ गया है। तो इसमें अब क्या है कि जो उर्दू ड्रामा निगारी जो स्टेज पर होता था वो अब खत्म हो गया है। लेकिन अभी भी कुछ कुछ जगह होता है, जैसा कि आप प्राइवेट स्कूल में जाते होंगे, आप क्या बोलते हैं मदरसे में जाते होंगे, आप सरकारी स्कूल में भी जाते होंगे, तो वहां 26 जनवरी के मौके पर, 15 अगस्त के मौके पर अभी भी होता है
वहां पर बच्चे डांस करते हैं, वहां पर क्या होता है कि ये बच्चे स्पीच देते हैं, वहां पर राष्ट्रीय गान होता है, यानी उन तमाम चीजों को एक स्टेज पर दिखाया जाता है। तो इससे हमें एक हेडिंग ये मिला कि उर्दू ड्रामा निगारी के लिए, यानी ड्रामा निगारी के लिए एक चीज की जरूरत पड़ती है जो सबसे महत्वपूर्ण है, वो क्या है? वो है स्टेज। और ये मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, ये मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है कि खास उनसर, यानी उर्दू ड्रामा निगारी का खास उनसर क्या है? तो वो है स्टेज। तो आइए हम फिर बोर्ड के ऊपर चलते हैं। तो यहां पर हमने मुसन्निफ के बारे में तो जान ही लिया था। कौन है मुसन्निफ? ये आगा हश्र। अब देखिए यहां पर ड्रामा निगार, मैंने बताया कि ड्रामा निगार उसको बोलते हैं जो लिखता है, ड्रामा निगारी उसको बोलते हैं जो करता है, समझे? तो ड्रामा निगार कौन है? तो आगा हश्र कश्मीरी है, याद रखें। ड्रामा निगार कौन है, यानी लिखने वाले कौन है ड्रामा को? तो वो है कौन? आगा हश्र कश्मीरी साहब। आगे देखिए, आगे यहां पर है, इनको आगा हश्र कश्मीरी को उर्दू का शेक्सपियर बोला जाता था। शेक्सपियर का मतलब क्या होता है? तो अंग्रेजी के ड्रामा निगार थे जो बहुत बड़े ड्रामा निगार थे, उन्हीं से इनको कंपेयर किया जाता है, इसलिए इनको उर्दू का क्या बोला जाता है? शेक्सपियर बोला जाता है। अब यहां पर देखिए ड्रामा निगारी का आगाज कब हुआ, यानी शुरुआत कब हुआ? ड्रामा निगारी का शुरुआत कब हुआ? तो ये हुआ 1901 ईस्वी में। कब हुआ? 1901 ईस्वी में सर सैयद अहमद खान के द्वारा। देखिए सर सैयद अहमद खान एक ऐसे व्यक्ति हैं, ये अगर ना होते, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना नहीं होती, तो शायद आज हम उर्दू नहीं पढ़ पाते, उर्दू लैंग्वेज को जानता ही नहीं अगर ये नहीं होते। इन्होंने एक मिशन चलाया था, एक तहरीक चलाई थी, किसको? उर्दू सिखाने के लिए, कि आप हमारे यहाँ आइए, उसके बाद क्या कीजिए? उर्दू सीखिए। और आगा हश्र जो थे ये क्या करते थे, ये छाए कैसे, उनके बारे में बता देता हूं। देखिए आज हम शुरुआत से चलते हैं। देखिए होता क्या है कि अगर हम वीडियो बना रहे हैं, आप कोई अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, और आप जैसे आगे बढ़िएगा ना, तो आपके पीछे तमाम दुश्मन लग जाते हैं, बहुत सारे दुश्मन होता है, आपको क्या करता है? गिराने की कोशिश करता है। इसी तरीके से बहुत सारे क्या कहते हैं कि ड्रामा निगार थे जो ड्रामा लिखते थे, लेकिन आगा हश्र उस वक्त पॉपुलर नहीं हुए थे। इन्होंने क्या देखा कि कोई ड्रामा निगारी कर रहा है, तो क्या कोई पंजाबी लैंग्वेज में कर रहा है, कोई गुजराती लैंग्वेज में कर रहा है, कोई असामी लैंग्वेज में कर रहा है, यानी जो कर रहा है वो अपनी अपनी लैंग्वेज में कर रहा है। अब होता है यहाँ पर क्या, देखिए कि अगर कोई असामी लैंग्वेज में कर रहा है तो कोई हिंदी आदमी तो उसको नहीं समझ सकता है, कोई देहाती आदमी तो उसको नहीं समझ सकता है, उसको कौन समझेगा? असामी ही समझेगा। अगर गुजराती जुबान में बोल रहा है तो उसको गुजराती ही समझेगा, और दिल्ली के आदमी तो नहीं समझ पाएंगे, बिहार के आदमी तो नहीं समझ पाएंगे। तो आगा हश्र ने क्या देखा कि उर्दू एक ऐसी लैंग्वेज है, ये समझने की कोशिश कीजिए, आप समझकर आंसर दीजिएगा सवाल का। मैं आपको आखिर में सवाल का तमाम आंसर दूंगा जो आपकी स्क्रीन पर आता रहेगा, आप वहां से भी नोट कर सकते हैं, लेकिन पहले बात को समझिए, उसके बाद फिर कॉपी आप किताब से लिखिएगा। तो इन्होंने क्या किया आगा हश्र ने? इन्होंने देखा कि सब अपनी अपनी जबान में अपनी क्या कर रहे हैं कि आगा हश्र ये अपनी अपनी जबान में क्या कर रहे हैं कि ड्रामा दिखा रहे हैं, तो और आदमी जो है वो बेचारे ऐसे ही रह जाते हैं। तो इन्होंने सोचा कि उर्दू जबान एक ऐसी जबान है जिसको गुजराती भी समझता है, जिसको आसामी भी समझता है, जिसको बिहारी भी समझता है, जिसको दिल्ली वाले भी समझते हैं, यानी उन तमाम चीजों को वो तमाम इंसान समझते हैं, किसको? उर्दू जबान को। इन्होंने क्या किया? उर्दू जबान को फिर जो और आसामी वगैरह जो उन सब की जो ड्रामा थी उनको किस चीज में कन्वर्ट किया? इन्होंने उर्दू में कन्वर्ट किया। किसके सहारे से? सर सैयद अहमद खान के सहारे से इन्होंने उर्दू में कन्वर्ट किया। उसके बाद इन्होंने क्या किया? एक ग्रुप बनाया, और दिल्ली में और लखनऊ में, याद रखिएगा, दिल्ली में और लखनऊ में एक बहुत बड़ा शाही स्टेज लगता था। शाही स्टेज का माना होता बहुत ही बड़ा स्टेज। वहां पर लोग जमा होते थे एक साथ, हजारों हजार की तादाद होती थी, और वहां पर क्या होता था? लोग आते थे और ड्रामा देखते थे, जैसा कि हम लोग अपने स्कूल वगैरह में देखते हैं जाकर। इसी तरीके से वहां पर ज्यादातर क्या होता था? उर्दू में चलने लगा। अब उर्दू में चल रहा है तो लोगों को समझ में आने लगा। इसी तरीके से क्या हुआ? धीरे धीरे आगा हश्र की जो पॉपुलैरिटी थी वो लोगों के सामने चली गई, और ये आगा हश्र जो है ये क्या हो गए? पॉपुलर हो गए, लोग इनको पसंद करना स्टार्ट किए। अब जैसे ही इनको पसंद करना स्टार्ट किए, जो और थे जो इनसे पहले से काम कर रहे थे उनको खलबली मच गई, वो परेशान हो गए कि अरे ये तो मेरे से पीछे स्टार्ट किया था लेकिन ये तो आगे बढ़ गया। तो इन्होंने क्या, इनको क्या करने लगे सब कि उनको दबाने की कोशिश करने लगे। लेकिन ऐसा हुआ भी, क्योंकि आजकल फिल्म का दौर आ गया है,
تو فلم دیکھتا ہے تو اس میں نہ تو کچھ سمجھ میں آتا ہے, صرف بے حیائی بڑی پڑی ہے. کوئی آدھا کپڑا پہن کر ڈانس کرتا ہے, کوئی فلانا کام, یعنی اس میں صرف بے غیرتی کے علاوہ اور کچھ نہیں نظر آتا ہے. لیکن پہلے کے جو زمانے میں اردو ڈرامہ نگاری کیا جاتا تھا, ڈرامہ کیا جاتا تھا, اس میں کچھ سیکھ ملتا تھا. اس میں زیادہ تر ساس بہو اور بھی بہت ساری اچھی اچھی چیزیں اس میں سکھائی جاتی تھی, تاکہ لوگوں کو پریکٹیکل کر کے دکھایا جاتا تھا کہ لوگ اس سے کیا کریں, سیکھ حاصل کریں. لیکن آج کے ہم جو سیریل دیکھتے ہیں, آج جو ہم فلم دیکھتے ہیں, اس میں آپ کو کوئی ایسی چیز ملتا ہے جس سے آپ سیکھ ملے؟ آپ کو تو میں تو کہتا ہوں کہ آپ کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے, آپ کا نیٹ خرچ ہو رہا ہے, آپ کے موبائل کی بیٹری ڈاؤن ہو رہی ہے. ان تمام چیزیں یہ کیا نقصان ہی نقصان ہے. تو اتنا بات نہیں کروں گا, بس اتنا سمجھ لیجئے کہ آغا حشر کشمیری جو ہیں یہ اردو کے شیکسپیئر مانے جاتے ہیں, یعنی انہوں نے ڈرامہ نگاری کو بہت ہی زیادہ فروغ دیا. آگے دیکھیے, یہ اکیلے نہیں تھے, ان کے علاوہ اور بھی ڈرامہ نگار کرنے والے تھے. ان کے علاوہ کون تھے؟ بیتاب دہلوی. جیسے کہ میں نے بتایا کہ دہلی میں اور لکھنؤ میں بہت بڑا شاہی اسٹیج لگتا تھا, تو اس لیے یہ وہاں بھی کام کرتے تھے. تو کیا ہے, بیتاب دہلوی اور احسن لکھنوی. اب دیکھیے ڈرامہ کہانی کے نام, یعنی کون کون سی ڈرامہ کہانی لکھی گئی ہے, کون کون سی زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ بھی بتاؤں گا. یہاں پر سب سے پہلا نام ہے اسیر حرس. کیا ہے؟ اسیر حرس. دوسرا ہے شہید ناز. کیا ہے؟ شہید ناز. تیسرا ہے مار آستین. چوتھا ہے خواب ہستی. اور پانچواں ہے خوبصورت بلا. چھٹا ہے یہودی کی لڑکی. ساتواں ہے رستم و سہراب. یہ VVI ہے, یاد رکھیے گا, یہ VVI ہے. اور سلور کنگ یہ بھی VVI ہے. ان دونوں کو یاد رکھنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. باقی اور کوئی چیز یاد رکھے نہ رکھے, مطلب ان سبوں میں سے کوئی یاد رہے نہ رہے, لیکن یہ دونوں یاد ہونا بہت ضروری ہے, رستم و سہراب اور سلور کنگ. تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو سمجھ میں آیا ہوگا. یہ کوئی بڑا چیپٹر نہیں تھا, کیا تھا, بس چیپٹر ہو گیا ختم. آپ لوگ پہلے گھبرا جاتے ہیں کہ اتنا بڑا ٹائٹل لکھا ہوا ہے تو کیسے سمجھ میں آئے گا. بالکل غلط ہے. آپ یہ نہیں دیکھیے, آپ یہ سمجھیے کہ ہم پڑھ کس کے پاس رہے ہیں, بچوں کو سمجھا کون رہا ہے, ہمیں پڑھا کون رہا, بس اتنا دیکھیں. آپ سے بس ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں, تاکہ جو اور بچے ہیں وہ ہمارے فیملی کا حصہ بنے, اور اس NUC کلاسز کو اتنا مضبوط کر دیجئے کہ اردو جو ہے اور فروغ ہو جائے. سمجھ میں آ رہی ہے ویڈیو؟ تو اب کیا کرنا ہے آپ کو, بس لائک کا بٹن دبا دینا ہے اور چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے, اور اس ویڈیو کو نہ کم سے کم تو 3 دوست کے بعد شیئر ضرور کر دیں. آپ کی ایمانداری. تو آئیے ہم اب کیا کریں گے, اپنے سوالات کے جوابات لکھیں گے. آپ کی اسکرین پر آ رہا ہوگا سب سے پہلا سوال. یہاں پر سب سے پہلے مختصر ترین سوالات میں آتے ہیں. سب سے پہلا سوال میں ہے کہ لطف الرحمان کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی. آپ سے جتنا ایگزام میں پوچھا جائے آپ کو جواب اتنا ہی کا دینا ہے. تو جواب میں کیا لکھنا ہے, لطف الرحمان کی پیدائش چھپرا ضلع کے بنیار پور گاؤں میں 1941 میں ہوئی. دوسرا نمبر سوال دیکھیے, لطف الرحمان کس پارٹی کے وزیر اور MLA رہے. تو جواب میں کیا لکھنا ہے, لطف الرحمان راشٹریہ جنتا دل پارٹی کے وزیر اور MLA رہے. سوال نمبر 3 ہے, لطف الرحمان کی کسی 2 کتاب کا نام بتائیے یا لکھیے. تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ درجہ ذیل جو ہیں تازگی, برگ نوا اور تعبیر و تنقید, آپ ان میں سے 5 6 میں سے کوئی بھی نام بتا سکتے ہیں, چلے گا. اب دیکھیے سوال نمبر 4 میں ہے, آغا حشر کے کسی ایک ڈرامہ کا نام لکھیے. تو آغا حشر کے ایک ڈرامے کا کیا نام ہے, رستم و سہراب. دیکھیے سوال نمبر 5 میں ہے, ڈرامہ کی تکمیل کا لازمی عنصر کیا ہے. تو ڈرامہ کی تکمیل کا لازمی عنصر اسٹیج ہے, یعنی اسٹیج کے بغیر ڈرامہ ہرگز نہیں ہو سکتا, چاہے کچھ بھی ہو جائے. سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو ویڈیو, کہ بغیر اسٹیج کے نہ ڈرامہ ہوتا ہے نہ ڈرامے پر پرفارم کیا جاتا ہے. تو آگے دیکھیے مختصر سوالات میں, یہ تو اوپر آبجیکٹیو تھا, اب یہاں پر ہم سبجیکٹیو کی بات کر رہے ہیں. سب سے پہلے سبجیکٹیو میں پوچھ رہا ہے کہ لطف الرحمان کی زندگی کے بارے میں 5 جملے لکھیں. تو لطف الرحمان کا کیا نام ہے, کہاں ان کی پیدائش ہے, ان کی زندگی کیسے گزری, ان کے بارے میں بتانا ہے. تو آپ کی اسکرین پر آ رہا ہوگا, آپ وہاں سے بتا سکتے ہیں. تھوڑا سا میں بتا دیتا ہوں کہ لطف الرحمان کا ادبی نام بھی وہی ہے جو اصلی نام ہے. ان کی پیدائش چھپرا ضلع کے بنیار پور قصبہ میں 1941 میں ہوئی. والد کا نام مولوی عبدالغفور تھا اور والدہ کا نام بی بی آمینہ خاتون تھا. ان کا آبائی وطن ریونڈا ضلع دربھنگہ اور بنیار پور میں نانیہال تھا. آگے بھی آپ لکھ سکتے ہیں, نہیں لکھیں گے تو اتنا کافی ہے. آگے دیکھیے سوال نمبر 2 میں, مضمون نگاری کی مختصر تعریف بیان کیجیے. جیسے کہ ہم نے بتایا تھا, مضمون کسی بھی ٹاپک پر لکھنے والے کو کہا جاتا ہے. کہ جیسے اگر آپ پیڑ کے اوپر لکھ رہے ہیں تو پیڑ کی اچھائیوں کو, ان کی برائیوں کو, ہیں تو کیا فائدہ ہے, نہیں ہے تو کیا نقصان ہے, ان سبھی کو کیا کرتے ہیں,
مضمون نگاری کہتے ہیں۔ تو ہم یہاں پر لکھ سکتے ہیں کسی خاص موضوع پر جو سنجیدہ تحریر لکھی جائے اسے ادبی اصطلاح میں مضمون کہتے ہیں۔ انگریزی میں ادب میں اس کے لیے ایسے کا لفظ ہے مخصوص ہے، یعنی انگلش میں بھی اس کو ایسے کہتے ہیں۔ آگے دیکھیں یہاں پر سوال نمبر 3 میں کیا کہہ رہا ہے، تنقید کے بارے میں 5 جملے لکھیں۔ تو تنقید کا جو ہوتا ہے میں آپ کو اپنی زبان میں بتا دوں کہ تنقید اس کو کہتے ہیں کہ جب کوئی ہمارا، جیسے مثال کے طور پر ہم نے ایک رائٹنگ لکھا، ایک پیج رائٹنگ لکھا، اور ہم نے اپنے استاد کو یا پھر ٹیچر اس کو دکھایا کہ اس میں دیکھیے صحیح لکھا ہے کہ نہیں، تو ٹیچر کیا کرتے ہیں کہ اگر صحیح ہوتا ہے تو صحیح کا نشان مار دیتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے اگر کہیں پہ کوئی لفظ غلط ہے یا کوئی ویسا لفظ آ گیا جہاں پر وہ نہیں آنا چاہیے تھا، ان کو کمی بیشی کرنے والے کو کیا کہتے ہیں، تنقید نگاری کہتے ہیں۔ تو یہاں پر لفظ تنقید نقد سے مشتق ہے جس کے معنی کھڑے اور کھوٹے کی پرکھ کرنا ہے۔ ادب کی اصطلاح میں تنقید اس عمل کو کہتے ہیں جس میں کسی ادبی نگاش کی خوبیوں اور خامیوں کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ جیسے کہ میں نے بتایا کہ اگر کہیں پہ کوئی کام نہیں ہونا چاہیے، کوئی لفظ نہیں ہونا چاہیے تو وہاں پر اس کو ہٹا دیتا ہے، یہاں پر دوسرا لفظ استعمال ہو گیا تو وہاں پر وہ والا لفظ ڈال دیتا ہے۔ تو سوال نمبر 4 میں آئیے، ڈرامہ کی مختصر تعریف کیجیے۔ تو ڈرامہ کی اردو نثری ادب میں ڈرامہ بھی ایک اہم صنف ہے، جیسا کہ میں نے شروع میں اپنے ویڈیو میں ہی بتا دیا کہ کسی کی زندگی کو، کسی کے حالات زندگی کو، کسی بھی ٹاپک کو کیا کر دینا ہے کہ تفصیل سے ایک ڈائری میں لکھ دینا ہی ڈرامہ کہلاتا ہے۔ تو آپ کے اسکرین پر آ رہا ہوگا، آپ وہاں سے سوال بھی لکھ بھی سکتے ہیں اور جو اچھا لگے وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ دیکھیے سوال نمبر 5 میں کیا ہے، آغا حشر کشمیری کے ڈرامہ نگاری پر 5 جملے لکھیں۔ تو یہاں پر ہم جواب میں دیکھ سکتے ہیں، اردو ڈرامہ کی تاریخ میں آغا حشر کشمیری کی خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، یعنی جب بھی ڈرامہ کی بات آئے گی تو آغا حشر کا نام سب سے آگے ہوگا۔ اور یہ ہو سکتا ہے بعض تذکرہ نگاروں میں ڈرامہ نگاری کے فن میں آغا حشر کو اردو کا شیکسپیئر تک قرار دیا ہے، جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ شیکسپیئر جو ہوتا ہے یہ انگلش ڈرامہ نگاری کا ایک بہت معزز آدمی تھا، بہت بڑا ڈرامہ نگار تھا انگلش والا، تو اسی سے ان کو کمپیئر کیا جاتا ہے۔ سوال اب دیکھیے طویل سوالات میں آ جائیے۔ طویل سوالات سب سے پہلا پوچھ رہا ہے، لطف الرحمن کی تنقیدی نگاری پر ایک مضمون لکھیے۔ تو میں نے بتا دیا تھا کہ یہ مضمون بڑا بھی ہو سکتا ہے، چھوٹا بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ اردو تنقید میں پروفیسر لطف الرحمن کی خدمات اور قابل قدر ہے، یعنی آپ یہاں پر تو بہت لمبا ہے، ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، تو میں یہاں پر آپ کو اسکرین شاٹ دے رہا ہوں، آپ یہاں سے بھی اتار سکتے ہیں، آپ کی اسکرین پر آ رہا ہوگا۔ سوال نمبر 2، آغا حشر کشمیری کی ڈرامہ نگاری پر روشنی ڈالیے۔ تو تھوڑا سا میں بتا دیتا ہوں ایک آدھ لائن۔ جواب میں، اردو ڈراموں کی تاریخ میں آغا حشر کشمیری کی خدمات ناقابل فراموش ہے۔ آغا حشر کی ڈرامہ نگاری کا آغاز 1901 عیسوی میں ہوا۔ اس وقت اردو ڈرامہ نگاری اپنی پرانی کیا لکھا ہوا ہے، ڈگر پر چل رہی تھی۔ آگے آپ کے موبائل پہ آ رہا ہوگا اسکرین پر، آپ وہاں سے دیکھ کر لکھ سکتے ہیں۔ آپ کو ضروری نہیں ہے کہ جو یہاں لکھا ہوا وہی لکھیے، آپ اس کو پڑھیے، جو اچھا ہے جو آپ کو یاد ہو جائے جلدی وہی لکھیے گا، وہاں چلے گا۔ سوال نمبر 3 میں دیکھ لیجیے یہاں پر کیا لکھا ہوا، اردو میں تنقید کے آغاز اور ارتقاء پر روشنی ڈالیے، یعنی تنقید کب اسٹارٹ ہوا، کب اس کا شروعات ہوا، وہاں پر کہہ رہا ہے اس کے بارے میں بتانے کے لیے۔ تو کھرے اور کھوٹے کی پرکھ ہی اصلاح تنقید ہے۔ ادب کی اصلاح میں اس کے معنی کسی ادبی فن پارے کے خوبی یا خامی کا غیر جانبدارانہ انداز میں جائزہ لینا ہے، پھر اس بنیاد پر ناقد کی جو رائے قائم ہوتی ہے دراصل وہی تنقید ہے، یعنی کسی نے ہماری کاپی چیک کی، اس میں کیا غلطی تھی اس کو ہٹا دیا، جو نہیں آنا چاہیے تھا اس کو بھی ہٹا دیا، جہاں پر جو کمی بیشی ہوتی اس کو لگا دیا، بس اسی کا نام تنقید ہے۔ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ آگے دیکھیں سوال نمبر 4 میں، اسم کی تعریف کیجیے اور اس کے اقسام بیان کیجیے۔ قسم کی جمع ہے اقسام، سمجھ میں آ رہی بات؟ قسم کی جمع ہے اقسام، تو یہاں پر جواب میں ہم کیا لکھیں گے، کسی بھی آدمی، جگہ یا چیزوں کے نام کو اسم کہا جاتا ہے، جیسے یہاں پر احمد، گنگا، پٹنہ اور قلم وغیرہ۔ یہاں پر سمجھ میں آ رہا بات؟ اب معنی کے اعتبار سے اسم کی 2 قسمیں، اسم معرفہ، اسم نکرہ۔ کیا ہے؟ معنی کے اعتبار سے اسم کی 2 قسمیں ہیں، اسم معرفہ ہے، اسم نکرہ ہے۔ اب یہاں پر اسم معرفہ کون ہے؟ اس اسم کو کہتے ہیں جس سے کسی خاص جگہ، آدمی یا چیزوں کا نام معلوم ہو، جیسے گنگا ایک خاص نام ہے نہیں، گنگا ندی کا نام ہے، ہمالیہ ایک خاص پہاڑ کا نام ہے، اور پٹنہ ایک خاص شہر کا نام ہے۔ اگر یہیں پر ہم کہہ دیتے ندی تو کون سی ندی ہے، نام بھی نہیں پتہ، تو یہیں پر سمجھ لینا چاہیے کہ اسم معرفہ جو ہوتا ہے وہ ایک خاص جگہ یا خاص نام کو کہا جاتا ہے۔ اسم معرفہ کی 7 قسمیں ہیں، علم، ضمیر، اسم اشارہ، اسم موصول، معہود، مضاف اور منادی۔ اب یہاں پر اسم نکرہ دیکھ لیجئے، اسے عام اس کو کہتے ہیں، یعنی اسم نکرہ اس عام چیز کو کہتے ہیں جس سے کسی ایک چیز کا نہیں بلکہ بودھ کا معلوم ہو، یعنی اگر میں بول دوں گا گھوڑا
تو گھوڑا سے تمام گھوڑوں کے بارے میں بات ہو جائے گی۔ تو یہاں پر کیا کہہ رہا ہے، اس عام اسم کو کہتے ہیں جو اپنے نوعیت کے تمام اقسام پر صادق آئے، جیسے شہر، تو کوئی بھی شہر ہو سکتا ہے، دلی شہر ہو سکتا ہے، پٹنہ شہر ہو سکتا ہے، مراد آباد شہر ہو سکتا ہے، علی گڑھ شہر ہو سکتا ہے نا، اس سے مراد دنیا کا کوئی بھی شہر ہو سکتا ہے۔ گنگا، اس سے مراد دنیا کی کوئی بھی ندی ہو سکتی ہے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ تو یہاں پر ہم بول دیں گے ندی، ہم بول دیں گے کپڑے کی دکان، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ میری ہی والی کپڑے کی دکان ہوگی، آپ کوئی بھی کپڑے کی دکان دیکھ سکتے ہیں نا۔ تو جس سے تمام چیزوں کا معلوم چلے اس کو اس میں نکرہ کہتے ہیں، اور جس سے کسی عاص یا کسی خاص آدمی کا نام ہو یا کسی خاص جگہ کا نام ہو تو اس کو اس میں معرفہ کہتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو چاہیے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں۔ ابھی تک کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔